बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और नए व्लॉग के साथ हाज़िर। आपके ख़ानगी मसाइल और आपकी ज़िंदगी की जो रिलेशनशिप है, जब उसमें ख्वारी या ख़राबी पैदा होती है, उसको हल करने के लिए जो हमें तौफ़ीक होती है या जो हमें समझ आती है या जो ज़िंदगी से हमने सीखा होता है, वो आपको हम रहनुमाई करते हैं। इसलिए आपके सवाल जो हमें जो व्हाट्सएप के थ्रू आते हैं या हमारे यूट्यूब पे वीडियोज़ के आप आखिर में लिखते हैं, वो मुझ तक पहुँचते हैं, उसका हम जवाब देते हैं। अच्छा जी, मिस उस्मान ने कहा कि सर जी मेरी शादी खतरे में है। मेरे शौहर को किसी लड़के के साथ मेरी तस्वीर मिल गई हैं, मगर वो तस्वीर तो शादी से पहले की हैं, मगर वो इस बात को नहीं मानते। आप इसमें मेरी रहनुमाई करें और मेरी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाएं। वो सारी बच्चियां जो इस वक्त मुझे सुन रही हैं और शादीशुदा नहीं हैं, मैं उनसे गुजारिश पहले तो करूँगा, ए अक्लमंद और प्यारी और समझदार लड़कियों, आप A+ लेते हो, तारीफ भी लोगों की समेटते हो और क्लास में टाइम पे जाते हो, टाइम पे आते हो। जब यूनिवर्सिटी बंद हो जाती है तो एट एनी कॉस्ट आप क्लास से निकल जाते हो। यानी जितना ड्यूरेशन, जितना स्टैंडर्ड, जितना एक्सेप्टेबल नॉर्म्स आप सबको जानते हो। तो जब आपको ये भी खबर है कि जिस लड़के से आपकी शादी नहीं होगी तो आपका क्लास फेलो होगा, वो आपकी यूनिवर्सिटी का फेलो होगा, नहीं हो सकती, आपका वो एज फेलो है और अकल का गधा होता है, आमतौर पे कम अकल होते हैं। ना उसके घर वाले ने उसको शादी के लिए भेजा होता है, ना आपके घर वालों ने आपको दूल्हा तलाश करने की मुहिम पे यूनिवर्सिटी भेजा होता है। आपकी हेलो हाय थी, इस्लाम दुआ थी, ग्रुप में काम करते थे, मोहब्बत कहाँ से आ गई? और अब आपने मोहब्बत कर ली, तस्वीरें भी बना ली और कहीं कहीं आपने ब्लंडर भी कर लिया। सारी उम्र की रसवाई और ख्वारी, उसकी तस्वीरें मुझे नहीं समझ आती कि तस्वीरें फिर जिसके पास होती हैं, अगर वो इतना ही महबूब सिर्फ था तो उस अहमक ने उनको आग क्यों नहीं लगाई, उनको ज़ाया क्यों नहीं किया? किस माँ के लिए संभाल के रखा? यानी ये 2 साल पुरानी होंगी, 4 साल पुरानी होंगी, लेकिन उसने संभाल के रखी और अब किसी को शेयर कर दी, किसी को दिखा दी, या मोबाइल बेच दिया, उसमें से निकल आई, या उसके फेसबुक अकाउंट में कहीं पड़ी थी, वहां से देख ली। कोई ना कोई रीजन तो होगी कि चीज महफूज हो। धुआं जब निकलता है तो क्या अपने आप निकलता है? आप वहां सुलगने की चीजें होती हैं तो धुआं निकलता है, और धुआं है तो वो शोला निकलेगा उससे। अब आपका मसला ये है कि तस्वीरें थी, आपके ताल्लुकात किसी लड़के से थे, धारे इतने थे कि आपने उसके साथ खड़े होकर तस्वीरें बनाई, दोनों काबिल एतराज है। मियाँ से पहले इस मामले पे आपकी बात नहीं हुई तो अब उसके दिल में जो आपके बारे में बदगुमानी, ये बदगुमानी छोटी सी नहीं है, ये आपके पूरे करैक्टर पे मुहित है। आप दोनों के दरमियान जिसको हम कहते हैं एतमाद का डेफिसिट है, एतमाद का बहरान है, और आपका मियाँ आप पे क्यों एतमाद करे? यानी आप कहते हो शादी से पहले की हैं, तो क्या आपके जहन में है अल्लाह ना करे कि आप शादी के बाद भी किसी से तस्वीरें बना सकते हो? मतलब व्हाट द हेल, ये जुमला क्या कहता है? ये जुमला ये कहता है कि आई हैव दैट टेंडेंसी कि मैं शादी के बाद भी बना सकती हूं, पर वो नहीं बनाई, ये शादी से पहले की हैं, इसलिए दरगुजर कर दें। आपको टोटल सरेंडर करना चाहिए, और ये टोटल सरेंडर स्वयं माफी के, अस्तगफार के, और अस्तगफार 2 तरह का होगा। अपने रब से करोगे। देखें, मैं आपको फ्रैंकली बताऊं, जितनी मर्जी मैं लड़कियों की फेवर करूं, जब आपने गलती की और तौबा नहीं की और उसको दोहराया तो पकड़ होती है। तीसरी दफा की पकड़ जरूर हो जाती है। पहली दफा अल्लाह माफ कर देता है, दूसरी दफा भी दरगुजर कर देता है, पर तीसरी दफा की माफी मैंने होती देखी नहीं है। सो ये वाला मामला, आपने मेरे बच्चे कहीं बेहतियाती की है शादी के बाद भी, किसी पुराने से राब्ता किया, किसी जगह किसी का जिक्र किया, आपके दिल में कहीं बेवफाई का कोई हल्का सा कोंपल उगी है, जो आपको ये इतना बड़ा धचका, आप सोचिए ये बात जैसे खानदान में फैलेगी, आपके पल्ले कख नहीं बचेगा, उनके खानदान में फैलेगी, आप किसी को फेस नहीं कर पाओगे। सो पहला काम तो ये कि अल्लाह से इस्तगफार कीजिए, जितना रो सकते हो रोइए, और उससे कहें कि इसके दिल से इस बदला लेने को या आपको सजा देने का जो
اس کے اندر خیال پیدا ہوا ہے وہ آپ کو معاف کر دے۔ دوسرا، اکیلے کمرے میں آپ جیسے اس کے گھٹنوں کو ہاتھ لگائیں، اس کو گوڈوں کو ہاتھ لگائیں، اس کے ہاتھوں کو چومیں، اپنے آپ کو معافی مانگنی ہے۔ اور نچ کے یار منایا والا جو ہے وہ لوگ دوسرے روٹھے ہوئے لوگوں کو مناتے ہیں، تو یہ تو میرے بچے آپ کو غلطی کے بعد معافی ہے۔ اس کو یقین دلائیے کہ یہ ہو گیا تھا، پر اس میں بھی میں نے کوئی بڑا گناہ نہیں کیا تھا، یہ گناہ ہے، یہ غلطی کی آپ نے، وہ تصویر بنی، کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، پر اگر آپ کی عزت اور عصمت محفوظ رہی تو اس کی آپ اسے قسم دیجئے، اس کو یقین دلائیے، تو میرا خیال ہے پھر آپ کی جان شاید بچ جائے۔ ادروائز جو اگر میاں اس بات پہ آپ کو چھوڑتا ہے تو ہی وڈ بی جسٹیفائڈ۔ سر، ماں کے کچھ ٹپس دیں جو بیٹی کا رشتہ کروانے میں مدد کریں۔ جب کوئی رشتہ دیکھنے کو سوال کرنا چاہے تو کتنا بولنا چاہے؟ ویسے یہ تو سچی بات ہے، ایک الگ پورا موضوع ہے۔ بہت سے رشتے لڑکیوں کی ماؤں کی وجہ سے خراب ہوتے ہیں۔ ماؤں کو عام طور پہ یہ پتہ نہیں چلتا what to say what not to say، what to ask what not to ask، ساری باتیں دیکھیں۔ رشتہ کرنا ٹارگٹ ہے تو اس وقت آپ کو جھکنا اور اس وقت آپ کو ہمبل ہونا اور پولائٹ ہونا اور خدمت گزار ہونا چاہیے۔ اس کے بعد جب رشتہ ہو جاتا ہے، دیکھیں اگر ہماری سوشل بائنڈنگ اور ایکسپینشن زیادہ ہو تو رشتوں کی ورائٹی آتی ہے۔ اب اماں چونکہ عام طور پہ سوشلائزڈ نہیں ہوتی تو وہ باتیں پہلے ہی ملاقاتیں پوچھنے لگ جاتی ہیں کہ جو نہیں پوچھنی چاہیے۔ میرے پاس پوری لسٹ ہے کہ کون سی باتیں پوچھنی چاہیے، کون سی نہیں پوچھنی چاہیے، کیونکہ لوگوں نے جو غلطیاں کی ہوتی ہیں مجھے بتائی ہوتی ہیں۔ اب یہ چونکہ پرسنلائزڈ ہوتی ہیں، آپ کبھی پوچھو گے الگ سے تو میں آپ کو پھر بتا پاؤں گا، لیکن یہ اپنی اماں، جو ساری مائیں ہیں جو رشتہ اپنی بیٹیوں کے رشتوں میں رکاوٹ بنتی ہیں، ان میں بعض ابے بھی ہوتے ہیں۔ اپنی خرابیاں کبھی مت بتائیں، اپنے میاں کے بارے میں، بیٹوں کے بارے میں، کماتے نہیں ہیں، کام نہیں کرتے، تلخ ہیں، کبھی ذکر مت کریں۔ جو بھی آپ کے خاندان کی کمزوری ہے کسی بھی طریقے کی، اس کا آپ کے زبان پہ آنا بھی نہیں چاہیے۔ میرے بہن بھائی میرا خیال نہیں کرتے، میرے سسرال والے خیال نہیں کرتے، تو وہ یتیموں مسکینوں کا تو رشتہ لینے نہیں آئے، نارمل لوگوں کا لینے آئے۔ اسی طور پہ کبھی وہ مت کہیں جو آپ کی کلاس سے زیادہ ہو۔ تیسرا، ان کے بال بچوں کے بارے میں کبھی ناگوار سوال مت کیجیے، وہ سوال جو ان کو ہرٹ کرے۔ اور سوال یہ عام طور پہ رشتوں کے بارے میں ہوتے ہیں، شخصیات کے بارے میں ہوتے ہیں، اور کام کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں ہوتے ہیں۔ یہ عقل کی وہ باتیں ہیں۔ اگر آپ اپنے آس پاس کی سمجھدار عورتوں سے دیکھو تو بڑی عورتیں عام طور پہ جب پہلی دفعہ لوگ رشتہ لے کے آتے ہیں تو خاموش بیٹھی رہتی ہیں، چپ کر کے، وہ کہتے ہیں منہ میں گھنگھنیاں ڈال کے بیٹھی ہوئی تھی، تو ٹھیک کرتی ہیں۔ بعد میں ہولے ہولے بندہ کو بات کرنی ہو پوچھ لیتا ہے، لیکن شروع میں آپ جب اگلے بندے کو اریٹیٹ کر دیتے ہو تو پھر رشتہ نہیں ہوتا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔